अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फॉरेक्स और क्रिप्टो ट्रेडिंग के अंदर एफिलिएट मार्केटिंग कैसे होती है? एफिलिएट मार्केटिंग बोलते हैं कि आप लोग कोई भी चीज़ बेचते हैं किसी भी कंपनी के बारे में, किसी भी कंपनी की, उसके अंदर से आपको कमीशन मिलता है। इसको एफिलिएट मार्केटिंग बोलते हैं। मिसाल के तौर पर आपके पास एक ऑनलाइन बिजनेस है, ऑफलाइन बिजनेस है, ये पूरी की पूरी दुनिया एफिलिएट मार्केटिंग, एफिलिएट सिस्टम पे चल रही है। एक मेडिकल स्टोर वाला शख्स एक मेडिसिन 1000 रुपए की लाता है, 1150 की बेचता है, ये 150 रुपए कमीशन बोल सकते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग बोल सकते हैं, नफ़ा बोल सकते हैं, मुख्तलिफ नाम होते हैं। तो फॉरेक्स के अंदर एफिलिएट मार्केटिंग कोई जुर्म नहीं, कोई गुनाह नहीं, गलत नहीं, ज़्यादती नहीं, वो हराम नहीं, किसी के साथ किसी भी किस्म की इसमें कोई कबाहत नहीं है, बिल्कुल जायज़ है, हलाल है, अच्छा है, नेकों वाला काम है। माफ़ी के साथ चाहता हूँ, आप लोग कभी कभी मुझे बोलते हैं मैं ज़्यादा नेगेटिविटी फैलाता हूँ, मैं आपको बोलता हूँ फरिश्तों वाला काम है, बहुत मज़े का काम है। लेकिन एक दर्द मेरा सुनिएगा, वो काम जो एफिलिएट मार्केटिंग सच पे मबनी हो। अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि सच्चा ताजिर क़यामत के दिन नबियों के साथ होगा या अंबिया के साथ उठाया जाएगा। माफ़ी चाहता हूँ, मुझे वो चूँकि मैं आलिम नहीं हूँ तो कुछ चीज़ें ऐसी नहीं थी, तो इस तरह की कोई हदीस थी, मतलब बड़ी फजीलत बताई गई है। कोई लफ्ज़ गलत हो गया हो तो अल्लाह भी माफ़ करे, आप लोग भी माफ़ कीजिएगा। तो एफिलिएट मार्केटिंग में फॉरेक्स की ज़बान में हम बोलते हैं IB, इंट्रोड्यूसिंग ब्रोकर। अब इसके अंदर दो लोग होते हैं, एक शैतान होता है, एक फरिश्ता होता है। शैतान वो होता है जो झूठ पे लेकर आता है। माफ़ी के साथ बोलूँगा, फिर इस्लाम पे बात हो गई। मस्जिद का मौलवी भी झूठ पे बिजनेस करे, हराम होता है। मस्जिद का मौलवी भी सूद का काम करे, हराम होता है। एक सब्जी की रेहड़ी लगाने वाला धोखे से किसी को गलत मशवरा देकर गलत चीज़ दे दे, माफ़ी चाहता हूँ, सब्जी वाला बंदा भी हराम कमा रहा है। तो एफिलिएट मार्केटिंग में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि 99% झूठ और धोखा है। इस झूठ और धोखे की वजह से जैसे हमारे यहाँ प्रॉपर्टी का बेड़ा गर्क हो गया, इस फील्ड का भी गलत हो जाता है। ये इंट्रोड्यूसिंग ब्रोकर क्या होता है, IB क्या होता है, ये बाइनांस में भी होता है, दुनिया की तकरीबन तमाम वेबसाइट्स में है। अगर आप गूगल के अंदर यूट्यूब देखते हैं, यूट्यूब पे कोई एड्स आते हैं तो उसको भी हम लोग एफिलिएट मार्केटिंग बोल सकते हैं। गूगल एक कंपनी से 100 रुपया चार्ज करता है, 67 रुपया वेबसाइट वाले को या यूट्यूब वाले को देता है। ये ऊपर नीचे होता रहता है, 55-65 कर लेते हैं। तो आधा वो खुद रखता है, आधा यूट्यूब जिसने वीडियो अपलोड की उधर से वो दे देता है। तो ये IB क्या होता है कि हर वो बंदा जो, इसके अंदर दो लोग होते हैं, एक शैतान होता है और एक फरिश्ता होता है। हर वो बंदा जो खुद ट्रेडिंग में नुकसान के अंदर है और वो एज एन IB काम करता है, इंट्रोड्यूसर्स काम करता है, वो शैतान है, गंदा है, गलत है, झूठा है, धोखेबाज है। और हर वो बंदा जो खुद नफ़ा के अंदर है और लोगों को सच पे मबनी बातें बताता है, तो उसकी वजह से अलग बात है। एक बंदे का $1000 से उसको 2000 नफ़ा आया, उसमें से इसको भी 150 नफ़ा आ गया, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन जब ये बंदा नुकसान के अंदर होगा, ये शैतान बंदा चूँकि खुद नुकसान के अंदर है, ये झूठ पे ऐसी चीज़ें बताएगा कि यार $100 दो, मैं आपको दिन का $50 आसानी से कमा सकते हैं, हालांकि उसको पता है कि मैं खुद नहीं कमाता। तो ये इंट्रोड्यूसिंग ब्रोकर या ये फॉरेक्स में एफिलिएट सिस्टम वाला गलत हो जाता है, झूठ हो जाता है। तो और अगर वो खुद सच्ची बात बताता है तो बेशुमार लोगों को वो रोज़गार से वास्ता उनको मुंसलिक करता है, तो ये बहुत अच्छा काम करता है। तो एफिलिएट मार्केटिंग जब ये शैतान जब भी एफिलिएट मार्केटिंग करता है तो ये फ्रॉडिये ब्रोकर्स के साथ काम करता है। याद रखिएगा, कोई भी बंदा जो XNS पे ट्रेड करता है, XM पे ट्रेड करता है, वो शैतान है, गंदा है, धंधा है, बुरा है, गलत है, इंतहाई झूठा है, मकार है,
ایک بندہ بھی آپ کو 2 سال کا انویسٹر پاسورڈ نہیں دے گا. کوئی بھی بندہ جو انٹروڈیوسنگ بروکر یا IB کام کرتا ہے وہ خود اپنے آپ کا 2 سال کی انویسٹر پاسورڈ اپنا آپ کا دیکھ لے. اور اگر آپ کو کوئی بھی بندہ بروکر کا بتاتا ہے تو ذہن میں یہ رکھیں فرشتوں سے دوستی کر لے, جنت میں جائیں گے, شیطان کے ساتھ منسلک ہوں گے, جہنم میں جائیں گے, چاہے وہ دنیا کی معاشی جہنم آپ لوگوں کے پیسے کے لیے ہی کیوں نہ ہو اور معاشی طور پر نفع آپ کو جنت ہی نہ ہو. تو 2 سال کا انویسٹر پاسورڈ دیں. اگر آپ خود نقصان کے اندر ہیں تو لوگوں کو سچ بنا کر بتائیں کہ میں اتنے عرصے سے نقصان کے اندر ہوں, بالکل ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ سگنلز کے نام پہ دھوکہ دہی کرتے ہوں تو پھر تو بری بات ہے. مجھے کل پرسوں بتایا گیا کہ ڈکی بھائی کو FIA نے اٹھا لیا. اب ڈکی اور رجب کی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں جی ہم لوگ تو جو پیسہ کماتے ہیں وہ جوئے کی ایپس ہیں جن کے اگینسٹ میں نے کوٹیکس وغیرہ کی ویڈیوز بنائی تھی, آئیں جی اس طرح کی, آئیں جی آئیں ہم تو ایسے کما رہے ہیں. حالانکہ وہ خود نہیں کما رہے تھے, انہوں نے لوگوں کو جوئے کی لت میں ڈالا. ڈاکٹر عفنان کے بقول جوئے کی ایپ نے ان کو 3 کروڑ روپے کی آفر کی تھی, لیکن انہوں نے 1.5 منٹ کی ویڈیو نہیں بنائی تھی. تو ایفیلیٹ مارکیٹنگ بہت اچھی ہے, اچھے بروکرز بھی یوز کر لیں. اچھا بروکر کون سا ہے؟ جس پہ آپ خود نفع کے اندر ہے. بس صرف یہ چیز آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے. مزید کوئی بھی سوال بنتا ہے کوئی بھی تو آپ نے ہم سے پوچھ لینا ہے. صرف پہلے پرافٹ میں آئے پھر ایفیلیٹ مارکیٹنگ کریں. مزے کا بزنس ہے, لیکن خود نفع میں آنے کے علاوہ اگر آپ بزنس کریں گے بہت مشکل ہوگا. پرانی بات ہے, میں ایک بات بولا کرتا تھا, اس کے بعد اجازت چاہوں گا. دنیا میں انسان کے ہر چیز کے سٹیپ ہوتے ہیں. سب سے پہلے ماں باپ کی شادی ہوتی ہے, ان کا بچہ پیدا ہوتا ہے, 9 مہینے پیٹ میں رہنے کے بعد اس کے بعد وہ بچہ بیٹھنا شروع کرتا ہے, اسکول جاتا ہے, جاب کرتا ہے یا کاروبار, پھر اس کی شادی ہوتی ہے, پھر اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں. یہ سٹیپ ہے. لیکن اگر ایک بچہ بولے کہ نہیں میں آج پیدا ہوا ہوں اور کل میری شادی ہو جائے تو معافی چاہتا ہوں, اس کے آگے بچے پیدا نہیں ہو سکتے, اس نے کراس کیا ہے. تو ٹریڈنگ کے اندر 4 سٹیپ ہیں. سب سے پہلے آپ نے بیسک سیکھنی ہے, دوسرے نمبر پہ آپ نے لاس سے بچنا سیکھنا ہے, تیسرے نمبر پہ آپ نے پرافٹ کو بڑھانا ہوتا ہے, اور چوتھے نمبر پہ آپ نے ایفیلیٹ بروکر سروسز دینی ہوتی ہیں. اگر کوئی بھی بندہ بیسک نہیں سیکھے گا اور وہ بروکر بنا لے گا یا IB بنا لے گا یا سروسز دے گا, معافی کی چاہتا ہوں انجام برا ہوگا. کوئی بھی بندہ لاس سے بچنا نہیں سیکھے گا, ڈائریکٹ پرافٹ میں بیسکس کے بعد پرافٹ میں آ جائے گا, تو وہ پرافٹ میں تو آئے گا لیکن وہ نقصان اپنا پرافٹ سمیت انویسٹمنٹ سمیت مارکیٹ کو واپس آئے گا. تو آپ پہلے بیسک سیکھیں, نقصان سے بچنا سیکھیں, پرافٹ میں آنا پرافٹ کو بڑھانا سیکھیں, اور اس کے بعد چوتھے نمبر پہ آپ اگر آپ کی یہ 3 چیزیں ٹھیک ہیں تو IB بنا لیں. مزید لوکل بروکرز پہ ٹریڈ نہ کریں. بہت سے دنیا اجڑ چکی ہے, بہت سے دنیا نے پیسہ اجاڑ دیا ہے. کوئی سوال بنتا ہے پوچھ سکتے ہیں, اپنا خیال رکھیے گا. بایو میرے واٹس ایپ ہے, اس کے اندر انٹروڈیوسنگ کا پورا سسٹم بتایا گیا ہے, نہیں تو مجھے واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں, میں آپ کو مزید سمجھا دوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد.